बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शौक भी इंशाल्लाह ठीक होगा। अच्छा दोस्तों, जैसा कि आप दोस्तों को पता है कि दिसंबर का महीना जो है वो शुरू हो चुका है। दिसंबर और जनवरी में काफ़ी ज़्यादा सर्दी होती है और इन्हीं 2 महीनों में जो है वो धुंध वगैरह जो है वो पड़ती है। तो तीतर जो है इसे हम हर वक़्त बंद भी नहीं रख सकते क्योंकि खोलना पड़ता है, दाना पानी भी देना पड़ता है, धूप भी लगानी पड़ती है और बाज़ औक़ात बंदे को होता है कि यार ये परिंदा है इसको खोल के रख दें। तो सर्दी से बचाने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें जो ऐसी खुराकें हैं ताकि तीतर को अंदर से हीट में भी रखें, उसको भलाई के लिए और उसको मस्ती के लिए बेहतर जो है वो तैयार करें। ज़्यादा सर्दी जो होती है ये पट्ठों को अंदर से कमज़ोर कर देती है। अगर हम इन चीज़ों का परिंदों का ख़्याल नहीं रखेंगे, ज़ाहिर है इसने धुलाई करनी है, इसका ज़ोर लगना है, तो खुराकें देना बहुत ज़रूरी होती हैं। और जंगल में तो इसने अपनी मर्ज़ी से जो खुराक भी लेनी है उसने अपने हिसाब से ले लेनी है, ठीक है? क्यों ले लेनी है? अल्लाह पाक ने उस हिसाब से हर चीज़ को उतना वो सेंस दिया हुआ है। तो हम दोस्तों ने जो शौकीन हज़रात है, परिंदा ज़ाहिर है कैद किया हुआ है, तो उसे हमने वो चीज़ें देने की कोशिश करनी है ताकि वो अंदर से फिट रहे, उसके पट्ठे ठीक रहें और वो इंशाल्लाह बेहतर सेहतमंद हो। तो इस मौसम में जो हम खुराक है वो आप दोस्तों को 15 दिन की बता रहा हूँ। ये जो मेरे सब्सक्राइबर है, मेरे व्यूअर है, उनका बहुत शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह, कॉलें भी आती हैं, कमेंट्स भी करते हैं। तो अभी 2-3 दिन पहले भी कॉलें भी आईं, को कमेंट्स भी आए कि जानी भाई अगली खुराक आपने नहीं बताई। तो मैंने कहा इंशाल्लाह मैं 1-2 दिन में बता रहा हूँ। तो ये 15 दिन की मेरे भाई खुराक है। मैंने लिखी हुई हैं, चीज़ें ज़्यादा थी क्योंकि मैं इसमें मिस ना कर दूँ कोई भी। ये 15 दिन की आपने खुराक मेरे भाई आपने तैयार करनी है, ज़्यादा नहीं करनी। क्यों नहीं करनी कि इस पे काफ़ी चीज़ें महँगी होती हैं। ज़्यादा अगर हम बना के रख लें तो ख़राब ना हो जाए। तो मेरे भाइयों आपने 15 दिन की सिर्फ तैयार करनी है और ये 15 दिन की मैं आपको जो चीज़ें हैं उसकी तफ़सील इंशाल्लाह बता रहा हूँ। सबसे पहले आपने 1 अदद नर छुहारा जो है वो ले लेना है। ये आपने ज़हन में रखना है, नर छुहारा लेना है। ये आप ₹100 के ले लेंगे, 8-10 आ जाएँगे। तो ये 15 दिन की जो हम खुराक बना रहे हैं उसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ एक आपने इस्तेमाल करवाना है। ठीक है दोस्तों? एक नर छुहारा ले लेना है। लिख लिया करें चीज़ जो भी खुराक होती है, पानी होती है, जो चीज़ आपको बताई जाती है, वो मेरा भाई लिख लिया करें। ठीक है जी? वो लिख लिया करें। ठीक है जी? तो ये चीज़ें मसलन कि एक तो हो गया नर-छुहारा हो गया, ठीक है? उसके बाद आपने लेना है जी दोस्तों, नर-छुहारा 1 अदद हो गया जी, ठीक है? उसके बाद आपने 3 इंच यानी कि ये हमारी उँगल का जो पोटा होता है, इसको हम 1 इंच बोलते हैं। ये 1 इंच के बराबर आपने 3 टुकड़े लेने हैं मुरब्बे के। वो आप गाजर का मुरब्बा ले लें, सेब का ले लें, आँवले का लेंगे तो वो आँवले की 1 गुठली जो है, वो आप उसमें ऐड कर लें। ठीक है जी? और इसको मैं बता रहा हूँ मसलन के मुरब्बे को क्या करना है, ठीक है जी? लास्ट पे इंशाल्लाह आपको वो भी मैं तफ़सील बनाऊँगा। 3 इंच का टुकड़ा मुरब्बे का हो गया, आँवले का भी ले सकते हैं, सेब का भी ले सकते हैं और गाजर का भी ले सकते हैं। उसके बाद 3 अदद काजू लेने हैं, ठीक है जी? 3 अदद काजू हो गया जी, 5 अदद पिस्ता, ये मगज़ पिस्ता जो होता है 5 अदद वो लेना है और 30 अदद भुने हुए चने जो खिल्लें होती हैं, वो आप जो साफ़ होती हैं वो लेनी 30 अदद, भुने हुए चने और 50 अदद आपने चारों मगज़ जो है वो ले लेने हैं, ठीक है जी? 50 अदद चारों मगज़ और 1 गिरी आपने ले लेनी है इसकी अखरोट की, ठीक है जी? अखरोट की गिरी वैसे ही मिल जाती, ये भी आप ज़्यादा लेके रख लें क्योंकि आगे भी हमने खुराक बनानी है। ये सिर्फ़ आपको 15 दिन की बता रहा हूँ और 1 परिंदे की बता रहा हूँ, ठीक है जी? उसके बाद 5 अदद आपने सब्ज़ इलायची जो होती है, वो ले लेनी है और 30 अदद बादाम लेने हैं, ठीक है जी? बादाम आपने पानी में भिगो देने हैं
اور اس کے ساتھ جو میں نے 3 ٹکڑے 3 انچ کا وہ مربع بتایا، وہ آپ گاجر کا لے لیں، آملے کا لے لیں، چاہے اس کا سیب کا لے لیں۔ یہ باداموں کے ساتھ آپ نے پانی کے اندر ہی رکھ دینا ہے۔ کیوں رکھ دینا ہے کہ اس کا سیرا جو ہے وہ نکل جائے گا اس کے اندر سے، کیونکہ ہم نے خوراک کو میٹھا نہیں کرنا، ٹھیک ہے جی؟ وہ نکل جائے گا، اور بادام بھی چھیل لینے ہیں آپ نے، اور مربع جو ہے وہ بھی پانی اس کا خشک کر لینا ہے۔ اس کے بعد جی ایک آپ نے لینا ہے، یہ بہت بریک لکھا گیا ہے، اور ایک عدد آپ نے چھوٹا چمچ جو اجوائن، چھوٹا چائے والا جو چمچ ہوتا ہے نا، وہ اجوائن کا لینا ہے، دیسی اجوائن لینی ہے، اور 5 عدد کالی مرچیں لینی ہے، ٹھیک ہے جی؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، یہ کل 11 چیزیں ہیں۔ بادام اور مربع آپ نے بھگو دینا ہے، باقی ساری چیزیں ایسے ہی کوٹ لینی ہیں، اور کوٹنا آپ نے اس میں جیسے گھر میں ہمارے جو وہ مرچ مسالہ جس میں کوٹتے ہیں اس میں بالکل نہیں اس کی کٹائی کرنی، یہ الگ آپ نے لینا ہے۔ کھر لے لیں کوئی، وہ اس میں وہ اسپیشل اس کے لیے 300 کا پتھر کا بھی آ جاتا ہے، وہ آپ لے کے اس کے اندر کر لیں، اور جو وہ مثلا کہ اس کو بالکل ایک جان کر لینا ہے یہ ساری چیزیں۔ بادام چھیل کے اس میں ڈال لینے ہیں، مربع جو ہے وہ بھی پانی میں سے نکال کے اس کو اچھی طرح پانی اس کا ہٹا لینا ہے۔ تو اس کو یہ ساری 11 کی 11 چیزیں آپ نے بالکل اچھی طرح سے کوٹ لینی ہیں، کوٹ کے کسی بھی جال وغیرہ میں رکھ لیں آپ، اور جال کے ڈھکن میں چھوٹے چھوٹے 2 3 سراخ بھی کر دیں، تاکہ اس کی یہ جو اس کی گیس وغیرہ ہے نکلتی رہے، اور چیز میں وہ جالا نہیں لگتا، پھر خراب نہیں ہوتی۔ تو ایک تو میں نے 15 دن کی اس لیے بتائی ہے کہ یار 15 دن میں وہ انشاءاللہ خراب نہیں ہوگی، اگر زیادہ ہم بنائیں گے تو وہ اس میں خراب بھی ہو سکتی ہے، ضائع ہو جا سکتی ہے، تو کم سے کم 15 دن کی۔ اور یہ پھر آگے ہم نے یہی چلانی ہے، جس میں کچھ چینجنگ کرنی ہے وہ بھی میں انشاءاللہ آپ دوستوں کو بتاؤں گا۔ تو جب آپ نے اس کو بنا لیا، پورا جال میں رکھ لیا، ٹھیک ہے جی؟ یہ شام کے وقت آپ نے دینا ہے، چھوٹا چائے والا جو چمچ ہوتا ہے وہ بالکل بھر کے نہیں، درمیانہ سا کر کے، ایک وہ اور ایک آٹے کا، کنک کا جو آٹا ہوتا ہے وہ اس کے اندر ایڈ کر لینا ہے۔ ان مثلا کہ دونوں چمچوں کو، یہ تو تیار ہوا آپ نے نکال لیا ہے، اور ایک چمچ آپ نے آٹے کا لے لینا ہے، اس کو مکس کر کے اس میں تھوڑی سی ملائی ڈال کے اس کی گولیاں بنا کے آپ نے رات کے وقت دینی ہے، ٹھیک ہے، تیتر کو، اور پھر آپ نے کور کر دینا اس کو۔ یہ خوراک بہت اچھی ہے، کیونکہ تیتر جو ہے وہ انشاءاللہ اچھی اس کی وہ کیا بولتے ہیں اس کو، اچھی بھلائی وہ کرے گا انشاءاللہ، اچھی مستی کرے گا، ٹھیک ہے، اور ٹھنڈ سے کور رہے گا، اس کے پٹھے وغیرہ جو ہیں وہ مضبوط رہیں گے انشاءاللہ، اس کی خون کی گردش جو ہے وہ ٹھیک رہے گی، کیونکہ زیادہ سردی جو ہوتی ہے وہ نقصان دیتی ہے چیزوں کو۔ تو اس لیے کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ سالوں سال سے چلی آ رہی ہیں، دیتے ہیں ہم لوگ، اور وہی چیز دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو ہم خود استعمال کرواتے ہیں۔ تو مثال کے طور پہ میرا 10 سال کا، 20 سال کا یا 25 سال کا تجربہ ہے، پھر اس سے پیچھے ہمارے جو استاد ہیں ان کے استاد ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں جتنی مقدار آپ دوستوں کو بتائی جاتی ہے اتنی ہی دیا کریں، ٹھیک ہے جی؟ زیادہ کم کریں گے، کم کریں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا، زیادہ کریں گے تو اس کا نقصان ہوگا۔ تو برائے مہربانی جتنی چیز بتائی جائے اتنی ہی استعمال کروایا کریں، تو انشاءاللہ آپ کا شوق بھی بہتر ہوگا، پرندے بھی انشاءاللہ تندرست رہیں گے، اچھی بھلائی کریں گے، اچھی مستی کریں گے، آپ کا شوق انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ تو امید ہے دوستوں کے شوق کے حوالے سے یہ ویڈیو میرے دوست بھائی، میرے سبسکرائبر، میرے ویور جو ہیں، جو شوقین حضرات ہیں، انشاءاللہ اس کو فائدہ دے گی، ان کو فائدہ دے گی۔ تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔